जल्दी करें, जल्दी निकले इधर से। पानी बड़ी तेजी से आ रहा है, इसको लॉक करके जाएं घर को। इसको लॉक करें, लाइटें बंद करें, जल्दी करें। इस वक्त सुबह पंजाब के मुतद्दिद इजला में सैलाबी सूरत-ए-हाल है। सैकड़ों देहात तो सफ़ा हस्ती से मिट चुके हैं। उन इलाकों के जो रहायशी हैं वो अमदाद के मुंतज़िर हैं। लोगों के करोड़ों रुपए उन सोसाइटियों में डूब चुके हैं, उनके घर तबाह हो चुके हैं, उनके घरों के सामान कीमती अशिया तबाह हो गई हुई हैं। जिन मुश्किल हालात में लोगों को रेस्क्यू किया जा रहा है, अभी एक नई दुकानदारी शुरू होगी। ठगों का एक टोला मैदान में आएगा। सैलाब ज़दगान की अमदाद के लिए जगह जगह कैंप भी लगेंगे, जिनमें लुटेरे अपना हिस्सा जरूर डालेंगे। सैलाब ज़दगान की इमदाद के नाम पर हासिल की जाने वाली अमदाद भी हड़प की जाएगी, क्योंकि ये इमदाद हुकूमती सतह पर भी हड़प की जाती है कि हुकूमती वुज़रा सिर्फ फोटो सेशन तक महदूद ना रहें, उन लोगों को छत फराम करें, उनके लिए कोई आर्जी पनाह गाहें कायम करें जो इस वक्त बेघर हो चुके हैं, जिनके पास जिंदगी भर की जमा पूंजी लुट चुकी है। उन लोगों के पास तो अब खाने को भी कुछ नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लीडर टीवी के साथ मैं हूं खुर्रम पाशा। नाजरीन, बिफरे दरियाओं ने पूरे पंजाब में इस वक्त तबाही मचाई हुई है। लाखों अफराद जो हैं वो अपने घरों से महरूम हो चुके हुए हैं। उनको रहने के लिए इस वक्त छत भी नसीब नहीं है। पानी के जोरदार रेले हर शय बहा के ले जाते जा रहे हैं। पानी का जोर अभी तक रुक नहीं पाया। इसी असना में लाहौर में जो सूरत हाल सामने आई है, उसमें जो बहुत ज़्यादा ज़ेरे गर्दिश बातें हैं वो पार्क व्यू हाउसिंग सोसाइटी के हवाले से आ रही हैं। इसी तरह थीम पार्क के हवाले से आ रही हैं कि जो मुकम्मल तौर पर इस वक्त डूबी नज़र आ रही हैं। लोगों के करोड़ों रुपए उन सोसाइटियों में डूब चुके हैं, उनके घर तबाह हो चुके हैं, उनके घरों के सामान कीमती अशिया तबाह हो गई हुई हैं। जिन मुश्किल हालात में लोगों को रेस्क्यू किया जा रहा है वो तमाम मनाज़र देखने को मिल रहे हैं कि इस वक्त उनकी क्या सूरत हाल है। यहाँ पर एक चीज़ जो अब तक देखने आ रही है, सैलाबी सूरत हाल किसी के बस में नहीं होती, सैलाब को कंट्रोल करना किसी के बस में नहीं होता। लेकिन इन आफतों से निपटने के लिए हुकूमती सतह पर जो इक़दाम किए जाने चाहिए उनका अभी तक फुकदान नज़र आ रहा है। सिर्फ कश्तियों में जाकर फ़ोटो सेशन कराने से ही मामलात हल नहीं होते। ये ऐलान तो बार बार पार्क व्यू सोसाइटी में भी किए जाते रहे। अचानक सैलाब आने से 2 रोज़ कबल तक उनको ये तसल्ली दी जाती रही कि सूरत हाल कंट्रोल में है, बंद बांधे जा रहे हैं, क्योंकि इंतहाई तेज़ी के साथ पूरी मशीनरी हरकत में आई थी और पार्क व्यू सोसाइटी को बचाने के लिए तमाम वसाइल बरोएकार लाकर वहाँ बंद बांधे गए थे। लेकिन पानी किसी बंद को खातर खा में ना लाया और वो तेज़ी से पार्क व्यू सोसाइटी और 3 पार्क सोसाइटी में दाखिल होकर उसने हर चीज़ ही निस्तो नमूद कर दी। यहाँ मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूँ और उसमें सुने क्या ऐलान किया जा रहा है कि कैसे फौरी कहा जा रहा है लोगों को घरों से निकलने का। ये ज़रा वीडियो सुनिएगा। जल्दी करें, जल्दी निकले इधर से। पानी बड़ी तेजी से आ रहा है, इसको लॉक करके जाएं घर को। इसको लॉक करें, लाइटें बंद करें, जल्दी करें। जी नाज़रीन, आप ये ऐलान सुना कि जिसमें बार बार लोगों को कहा जा रहा है कि वो अपने घरों से निकल जाएं और महफूज मकाम पर मुंतकिल हो जाएं। सवाल ये उठता है कि पार्क व्यू सोसाइटी की इंतज़ामिया जो इंतहाई स्ट्रॉन्ग है, जिनके मालिक ख़ुद एक वफाकी वज़ीर हैं, उनके पास किसी किस्म के वसाइल की कमी नहीं। क्या उन्होंने पार्क व्यू सोसाइटी के रहायशियों को कोई मुतबादल जगह फराम की? क्या वो ये नहीं कर सकते थे कि जब ये चीज़ सामने आ रही थी कि अब पार्क व्यू सोसाइटी भी डूबने की तरफ जा रही है और वहाँ के मकीनों के पास कोई मुतबादल इंतज़ाम है या नहीं है? सेम ये सूरत हाल थीम पार्क में भी देखने में आई। दूसरी जानब अब जिन इलाकों में सैलाब इस वक्त आ चुका हुआ है, लोगों को रेस्क्यू तो किया जा रहा है, लेकिन क्या लोगों को मुतबादल महफूज मकामात प्रोवाइड किए जा रहे हैं गवर्नमेंट की जानब से, या अब तक सिर्फ फ़ोटो सेशन किए जा रहे हैं? दरिया किनारे जाकर कश्तियों में सवार होकर एक चक्कर लगाकर ये हुक्मरान हमें क्या पैगाम दे रहे हैं? लोग इस वक्त खुराक से तंग हैं, अद्वियात से तंग पड़े हुए हैं, उनके पास सर छुपाने की इस वक्त जगह भी मैसर नहीं है। हर तरफ आहो बका का आलम है और छोटे छोटे बच्चों को लेकर लोग दर बदर इस वक्त हो रहे हैं, लेकिन उनको कोई महफूज मकाम ऐसा फराहम हुकूमती सतह पर नहीं किया जा रहा कि लोग कहाँ जाकर पनाह लें। जिन इलाकों में सैलाब आ चुका हुआ है उन इलाकों में कई रातों से लोग मुसलसल जाग रहे हैं और उनके दिलो दिमाग में इस वक्त वो तबाही छाई हुई है कि उनके घर की सुई जो है वो सैलाब की नज़र हो गई हुई है। हमारे हुकूमत के पास तो इतने वसाइल भी नहीं हैं कि उनके नुकसानात का अजाला किया जाए। क्या उन्हें उनके घर की अशिया वापस मिल जाएंगी?
کیا ان کے گھر جو تباہی سے دو چار ہو چکے ہوئے ہیں انہیں نئے گھر مل جائیں گے؟ ابھی ایک نئی دکانداری شروع ہوگی، ٹھگوں کا ایک ٹولہ میدان میں آئے گا، سیلاب زدگان کی امداد کے لیے جگہ جگہ کیمپ بھی لگیں گے جن میں لٹیرے اپنا حصہ ضرور ڈالیں گے، اور لوگوں کے نام اور سیلاب زدگان کی امداد کے نام پر حاصل کی جانے والی امداد بھی ہڑپ کی جائے گی، کیونکہ یہ امداد حکومتی سطح پر بھی ہڑپ کی جاتی ہے۔ جس طرح جب بھی کوئی آفت آتی ہے، جس طرح کورونا کے دنوں میں یہ صورتحال دیکھنے میں آئی تھی کہ بہت سارے لوگوں کی قسمت جاگ بھی جاتی ہے، اسی طرح آنے والے وقت میں بہت سارے ٹھیکیداروں کی قسمت جاگنے والی ہے، کیونکہ جو پل ٹوٹ چکے ہیں، جو سڑکیں تباہ و بربادی کا شکار ہو چکی ہیں، ان کی جب اثر نو تعمیر کی جانی ہے تو کئی کنسٹرکشن کمپنی اور ان کے ٹھیکیداروں کی تو چاندی ہو جانی ہے۔ حکومت کی جانب سے فنڈ جاری کیے جانے ہیں اور جو ترقیاتی کاموں کا جو حجم ہونا ہے، جو ترقیاتی کاموں کا تخمینہ ہونا ہے وہ بہت زیادہ ہونا ہے، جبکہ لگنا اتنا سا ہے۔ یہ ہمارے ملک کے حالات ہیں، یہ سیلاب سے متاثرہ علاقوں کے اب حالات ہوں گے۔ اب ٹھگوں کا اور چوروں کا اب ایک بازار گرم ہو جائے گا۔ پارک ویو سوسائٹی اور تھیم پارک کے حوالے سے میں ضرور یہ بات کرنا چاہوں گا کہ یہ چیز سامنے آئی ہے کہ جب بھی کوئی دریا کے ارد گرد یا نہری علاقوں کے ارد گرد جب کوئی سوسائٹی بنائی جاتی ہے تو اس کے لیے محکمہ انہار کا NOC لینا بہت ضروری ہوتا ہے، لیکن جتنی سوسائٹیز جس میں پارک ویو سوسائٹی اور تھیم پارک سر فہرست ہیں جو دریائی پٹی کے قریب بنائی گئی ہیں، ان میں سے کسی سوسائٹی کے پاس بھی محکمہ انہار کا NOC موجود نہیں ہے۔ یوں تو کئی سوسائٹیز ایسی ہیں جن کے پاس LDA کے بھی NOC نہیں ہوتے۔ پارک ویو سوسائٹی کی انتظامیہ تو یہ شور بھی مچا رہی ہے کہ ہمارے پاس NOC موجود تھا سوسائٹی کا، تو ہم اس بات کو مانتے ہیں کہ آپ کے پاس سوسائٹی کا NOC موجود تھا، لیکن جو لوگوں کے ساتھ اب کھلواڑ کیا گیا ہے دریائی جگہ پہ، جس طرح سستے داموں وہ زمین حاصل کر کر اسے سونے کے داموں بیچا گیا تھا، اور لوگوں نے اپنی جمع پونجیوں سے جس طرح گھروں کی تعمیر کی تھی وہ سب لٹیا تو ان لوگوں کی ڈوب گئی۔ سوسائٹی انتظامیہ کا تو کچھ بھی نہیں گیا، سوسائٹی مالکان کا تو کچھ بھی نہیں جانا، وہ تو اربوں روپے اپنا سمیٹ چکے ہوئے ہیں۔ کیا اب وہ لوگ جنہوں نے پتہ نہیں کن مشکل حالات میں وہ گھر بنائے ہوں گے، گھر کی سوئی سوئی کن مشکل حالات میں بنائی ہوگی، وہ سب چیزیں کیا دوبارہ بنا پائیں گے؟ نہ تو انہیں حکومت نے یہ سپورٹ دینی ہے، اور نہ ہی جو سوسائٹی انتظامیہ اس وقت یہ دعوے کر رہی ہیں کہ جی ہم ازالہ کریں گے، وہ کس حد تک ازالہ کریں گے؟ یہ بھی ایک سوال ہے جو اب جنم لے رہا ہے۔ خدارہ اب دکانداریاں نہ چمکائیں۔ حکومت کو بھی اس وقت ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ حکومتی وزراء صرف فوٹو سیشن تک محدود نہ رہیں، ان لوگوں کو چھت فراہم کریں، ان کے لیے کوئی عارضی پناہ گاہیں قائم کریں کہ جو اس وقت بے گھر ہو چکے ہوئے ہیں، جن کے پاس زندگی بھر کی جمع پونجی لٹ چکی ہے۔ ان لوگوں کے پاس تو اب کھانے کو بھی کچھ نہیں ہے، نہ ان علاقوں میں پراپر طریقے سے خوراک کی اشیاء پہنچائی جا رہی ہیں، نہ پینے کا پانی دستیاب ہے، اس طرف توجہ نہیں کی جا رہی، اور اس میں ابھی تک مسلسل نیگلیجنسی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ لیکن راوی کنارے جا کے کشتی پر سوار ہو کے راوی کا ایک چکر لگاتے حکومتی وزراء آپ کو ضرور نظر آئیں گے۔ کیا ان کے اس فوٹو سیشن سے ان غریبوں کی داد رسی ہو جائے گی کہ جو اس وقت امداد کے منتظر ہیں؟ اس وقت صوبہ پنجاب کے متعدد اضلاع میں سیلابی صورتحال ہے، جہاں سینکڑوں دیہات تو صفحہ ہستی سے مٹ چکے ہیں۔ ان علاقوں کے جو رہائشی ہیں وہ امداد کے منتظر ہیں، انہیں امداد پہنچانا اس وقت فرض اولین میں شامل ہونا چاہیے، اور اس میں اس بات پر بھی اب نظر رکھنی پڑے گی کہ اب جو ٹھگ میدان میں اتریں گے سیلاب زدگان کی امداد کے نام پر سامان سمیٹیں گے اور وہ رفو چکر ہو جائیں گے، کیونکہ ماضی میں یہ سب کچھ ہوتا رہا ہے۔ ماضی میں بیرون ملک سے بہت امداد آتی رہی، حکومتی لیول پر بھی اور پرائیویٹ لیول پر بھی، لیکن آج تک ان لوگوں تک وہ پراپر امداد نہیں پہنچ سکی۔ میرے اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔